नबी आसमानों पे ही रह गए, सब नबी आसमानों पे सबसे आला हमारा नबी सबसे आला। सरकार की आमद, सरकार की आमद, मंसार की आमद, दिलदार की आमद, आमद मुस्तफा, आमद मुस्तफा, आमद मुस्तफा सबसे आला आला हमारा नबी। तेरा हो सलाम समय फजले गायत, तेरा हो सलाम समय फजले गायत, पहला इनके आने से सब पढ़िए सल्लो चांद को तोड़ दे, उन्हें इख्तियार दिया गया, वो फिर उसके टुकड़ों को जोड़ दे, वो फिर उसके टुकड़ों को जोड़ दे, वो फिर तो वो वक्त पर ही अदा हुई, तो वो वक्त पर ही अदा हुई, छुपे आफताब को मोड़ दे, छुपे आफताब मोड़ दे, उन्हें इख्तियार दिया गया। ले जा रहे हो मलाइका, ले जा रहे हो मलाइका, वो पकड़ के खुल्द में, वो पकड़ के खुल्द में मोड़ दे, वो पकड़ के जिसने आमद मुस्तफा, जिसने आमद मुस्तफा, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, सोने की आमद, हकी की आमद, हदी की आमद,
سننے کی آمد جس نے عید میلاد النبی سب دوستوں سے گزارش ہے جن کو وضو ہے وہ ساتھ پہ بیٹھیں اور نماز کا انتظام کریں. اذان سے تھوڑا ٹائم لے گئے تو 5 منٹ پہلے چلے گی خیر اور نماز پڑھ کے فوراً دعا آگے آگے بیٹھ جاؤ چلو میں آپ کو دے رہا حسن آمد مصطفیٰ سرکار کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد حقی کی آمد رجنی کی آمد سہرے کی آمد جس نے عید میلاد النبی سب دوستوں سے گزارش ہے منائے تے کمی رہے دے سب بڑے جشن سوڑے دے منائے گیت سرکار دے گائے تے کمی رہے دے گیت سرکار نور کی سرکار ہے کیا اس تیرا نور کا نور کی سرکار ہے کیا اس میں تھوڑا نور کا چاند جھک جاتا اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو زمانہ ہوا جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا ایسے آقا کی آمد پہ لاکھوں سلام